आज की इस वीडियो में मैं हर तरह के जादू से मुकम्मल निजात का एक ऐसा अमल बताऊंगा, यानी हर अमल अपने अंदर खास ताकत रखता है। पहला जो मैं अमल बताने जा रहा हूँ, ये मुकम्मल तरीका कार के तहत किया जाता है। इसका मुकम्मल तरीका जैसे बताऊं वैसे करें, इंशाअल्लाह आपको हर तरह के जादू से निजात मिल जाएगी। जो लोग जादू की वजह से परेशान हो, उनकी जिंदगी बर्बाद हो भी हो, कारोबार पे बंदिश लग गई हो, या फिर बीमारी में मुब्तला हो गया हो, तमाम रिपोर्टें ठीक आती हों लेकिन इंसान ठीक ना होता हो, तो ये अमल जरूर करें। जबरदस्त जादू से निजात, अगर किसी ने जबरदस्त जादू करा दिया हो, या सिफली अमल के जरिए बिल्कुल ही मफलूज कर दिया हो, या ऐसी गलत कर दिया हो कि जिसकी निशानदेही ना हो रही हो और इसकी वजह से वो शख्स अपनी जिंदगी से मायूस हो गया हो, तो इसके लिए एक मुजरब तरीन अमल ये है। इंशाल्लाह इस अमल के जरिए इस पर किया हुआ जादू बेअसर हो जाएगा और गंदे अमल और गत वगैरह की बिल्कुल रुकावट या काट हो जाएगी, और 40 दिन में मरीज जादू की लपेट से इंशाल्लाह पूरी तरह निजात पाएगा। सबसे पहले है राई और अजवाइन तकरीबन 250 ग्राम लेकर, इसमें से 200 ग्राम अजवाइन हो और 50 ग्राम फ्राई, फिर इन दोनों को मिलाएं और इनको 7 मरतबा ये अजमियत पढ़कर दम करें, यानी फूंक मारनी है। ये पढ़ के कि ये खतर ये इसके बाद सफेद कागज पर 4 नक्श लिखें और इसके सतीले बनाएं। फिर ओड़े चरागों में तिलों का तेल डालें और इन में इन स्लिपों को रुई में लपेट कर मरीज के दाएं बाएं और आग के आगे पीछे जलाएं, यानी कि एक दाएं रख देना, एक बाएं रख देना, एक सामने रख देना, एक पीछे, और इनको जलाना है चिराग में, दिए में। और जब तक तीले जल ना जाए चिराग बुझने ना दें। चिरागों के जलते वक्त मरीज के पास अंगीठी जलाकर रख लें और थोड़ी थोड़ी देर के बाद अजवाइन और राई इसमें डालकर मरीज को धुनी देते रहें। इस दौरान 250 ग्राम अजवाइन और 50 ग्राम जो है वो राई से ज्यादा इस्तेमाल ना करें, यानी 200 ग्राम ले लें तो वो भी ठीक है, 250 ग्राम ये और 50 ग्राम ये ले लें तो वो भी ठीक है। वो चारों नक्श ये हैं, वो आपने चारों नक्श दिखने हैं यहाँ पे। मरीज का नाम मेल अपिल, ईमेल है बिनते, उसकी माँ का नाम, हर किस्म के जहर से निजात पाले, ये लाजमन लिखना है। हाँ, वाओ इसी तरह लिखा जाएगा, जोड़ना नहीं है इनको, यहाँ पे जोड़ना है। ये मैं परीत से भी दिखाई देता हूँ। ये जो पतीला है, इसको मरीज के दाएं तरफ जलाना है, यानी इसको राइट हैंड की जानब आपने चला देना है। फलां इब्ने फलां, जहाँ पे इस मरीज का नाम, मेल अपिन फीमेल अपिन थे, उसकी माँ का नाम, हर किस्म के सहर से निजात पाले। अब इस पतीले को मरीज की कुस्त पर यानी पिछली जानब बैक पे रखना है। यहाँ भी नाम मरीज का मेल अपिन फीमेल अपिन थे, उसकी माँ का नाम। अब आगे चलते हैं। अब इस पतीले को, ये जो तावीज नजर आ रहा है, इसको बाएं तरफ यानी लेफ्ट साइड पे रखना है और आप दिए में रख के इसको जलाना है। यहाँ पे मरीज का नाम मेल अबिन फीमेल अबिन थे, उसकी माँ का नाम। स्लाइड ने फलां की जगह मरीज और उसकी माँ का नाम लिखें। ये पतीले जलाते जलाने वाला अमल सिर्फ एक दिन करना है। इसके बाद जजर नक्श 40 अदब लिखें, रोजाना एक नक्श मिट्टी की अंडिया में या मिट्टी के सपोरे में नमाज फजर के बाद बोल दें, और शाम को असर और मगरिब के दरमियान इसका पानी मरीज को सिर्फ एक बार पिला दें। पानी एक गिलास के बराबर हो नक्श का कागज इसी क्यारी या कमरे में दबा दें। इंशाअल्लाह 40 दिन में हर तरह की सिफिली जादू से निजात मिलेगी। लाने वाला नक्श ये है, या इलाही इस मरीज को जादू से निजात दे, ये लाजमन लिखा जाएगा। ये पिलाने वाला तावीज़ है, इंशाअल्लाह हर तरह के अंदर से जादू के असरात को बाहर निकाल के फेंक देता है। ये अमल भी बड़ा एक पास अमल है। सिफली जादू तोड़ने के लिए अगर कोई शख्स सिफली जादू का शिकार हो तो इसके लिए
یہ عمل مفید ثابت ہوگا کنویں کے پانی پر کہ کس مرتبہ مدجہ لازمیت پڑھ کر سام کریں کہنے کو مارنی ہے پانی پہ کنویں کا پانی لینا اور اس پانی سے کی روز تک مریض تو صبح و شام پلاتے رہیں۔ اگر پانی بڑھانا ہے تو کنویں کا پانی ہی اس میں ڈالیں اور اس اہمیت تو سرسوں کے تیل پر کس مرتبہ پڑھ کر تام کریں اور تیل کو رات کو مریض کے پورے جسم پر ملیں۔ انشاءاللہ 21 دن میں سفر سے نجات ملنے کی عظمیت یہ ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ہر طرح کا سب سے سخت جادو جو ہے وہ انشاءاللہ اس سے نجات مل جائے گی۔ اگر جادو کے ذریعے کوئی ایسی بیماری انسان پہ لاحق کر دی گئی ہو تو علاج کے باوجود ٹھیک نہ ہوتی ہو، رپورٹیں ٹھیک آتی ہیں، تو یہ عمل ضرور پڑھیں۔ جو بیماری سمجھ میں نہ آئے اس کو دفع کرنے کے لیے نتیجہ ذیل نقش لکھ پر گلے میں ڈالیں۔ اگر توڑے پڑتے ہوں اور وجہ سمجھ میں نہ آتی ہو تو ایسی کسی نقش کو بوتل میں ڈال کر 7 دن تک پلائیں۔ یہ چھوٹا سا نقش ہے۔ انشاءاللہ ہر طرح کی بیماری سے نجات مل جائے گی۔ لوگ جادو کے ذریعے استعمال بھی کر دیتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ ایک اسی طرح بہن نے ہم سے رابطہ دیا جو پچھلے 3 سال سے بیمار تھی۔ تمام رپورٹیں ٹھیک آتی تھی لیکن صحت یابی ہوتی تھی۔ جب معاملہ دیکھے گئے، تمام صورتحال سنی گئی تو جادو کے اثرات ظاہر ہوا۔ اس کے بعد یہ عمل دیا گیا، یقین کریں اس بہن نے لاکھ اور بے اپنی بیماری پہ لگا دیے تھے، لیکن ذرا برابر بھی اسے افاقہ نہیں ہوتا تھا۔ لیکن اس عمل کے کرنے کے بعد یہ روحانی علاج ہوتے ہیں صرف اس بہن کی تمام تر بیماری ٹھیک ہو گئی۔ بعض اوقات جادو کے ذریعے چلتے چلتے کاروبار کو توڑ دیا جاتا ہے، بندش لگا دی جاتی ہے۔ یہ عمل کس خاص جادو کے لیے کریں۔ اگر کسی کا کاروبار چلتے چلتے کی جائے اور بندش پر صبح ہونے لگے تو نتیجہ نقش گلاب و زعفران سے نچتی دوار کو جب نیا جانتے رہے تو بار آتی ہے، وہ لکھ کر اپنے دائیں بازو پر باندھیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ملے گا۔ یہاں پہ جس کا کاروبار بند ہے وہ اپنا نام میل و بن سے ملے بنتے اپنی ماں کا نام لکھے اور لگاتار 40 دن تک یا فتنا ہو 499 دفعہ یعنی 439 ٹائم پڑھے۔ یہ نقش ہے۔ باقی آج کا مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا پریس آپ چینل پہ موو ہیں۔ یوٹیوب سائٹ میں مسلم وظیفہ یا پریس آپ لکھیں گے، آپ پہ سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، دونوں کی سبسکرائب کریں۔